अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नए कानूनी मौजू के साथ जो शायद कानूनी तौर पर आपको फ़ायदा पहुँचा सकता है। नाज़रीन, ये सवाल आया ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की तरफ से कि हम अपनी सारी उम्र की कमाई जमा करके कोई प्रॉपर्टी पाकिस्तान के अंदर परचेज़ करते हैं तो जाहिर है वो हमारी इन्वेस्टमेंट होती है, उसके अंदर हमें ख़दशा रहता है कि हम अगर रेंट के ऊपर वो प्रॉपर्टी देंगे तो उसके अंदर कब्ज़ा हो सकता है, कोई फ्रॉड हो सकता है, प्रॉपर्टी को जो है वो गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इसका क्या सलूशन है कि आप कोर्ट में जाए बग़ैर अपनी प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट कर सकें। इन्वेस्टमेंट एक है, आप अपने मुल्क के साथ जुड़े होते हैं, दुनिया में आप कहीं भी रहें, ज़ाहिर है आपका एक दिल होता है कि आप जहाँ पे पले बड़े हैं या पैदा हुए हैं वहाँ पे आपकी कम से कम एक आध प्रॉपर्टी लाजमी हो ताकि आप जब वापस आएँ तो तब आप उस प्रॉपर्टी को इस्तेमाल कर सकें। मेजॉरिटी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनकी ये ख्वाहिश होती है। तो नाज़रीन, उस प्रॉपर्टी को रेंट पे कैसे दिया जाए, लॉयर का कहाँ पे इंटरवेंशन है, रजिस्ट्रेशन कहाँ पे होनी चाहिए, जो आपका टेनेंसी एग्रीमेंट है या किराएदारी का जो मुआहिदा है उसके अंदर क्या क्या शिकें होनी चाहिए। आप जब मुआहिदा किसी पावर ऑफ अटर्नी के ज़रिए करते हैं, यानी आप किसी को मुख्तारनामा दे के करते हैं, तो उसके क्या क्लॉजेस होने चाहिए। अगर रिजेक्टमेंट पिटिशन आपकी फ़ाइल हो जाए तो किस तरह से आप जो है वो एक्सपेडाइट करके अपने मामलात को जल्दी हल करवा सकते हैं ताकि आपकी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर महफूज भी रहे और आप उससे किराया भी हासिल करते रहें। नाज़रीन, इन सारे पहलुओं को और सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, लेकिन एज़ यूजुअल आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप हमारे साथ जुड़े नहीं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन भी दबा दें ताकि आपको कानूनी इत्तलात और इन्फॉर्मेशन बर वक्त मिलती रहें और आप उससे फ़ायदा उठाते रहें। तो नाज़रीन, आइए अपनी जो सवाल है कानूनी या बात है उसका आगाज़ करते हैं। तो नाज़रीन, जो सवाल है वो ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपनी प्रॉपर्टी को रेंट पे कैसे दें। देखिए, सबसे पहली जो गुजारिश आपसे ये है कि आप दो सूरतें हो सकती हैं। प्रॉपर्टी या तो आप खुद रेंट पे दे रहे हैं या आप अपने किसी अटर्नी या मुख्तार के ज़रिए, यानी जिसको आपने ऑथराइज़ किया है, उसके ज़रिए आप प्रॉपर्टी रेंट पे दे रहे हैं। ये दोनों सूरतों के अंदर जो भी मामला हो, सबसे पहला पॉइंट आप राइट डाउन कर लें, इसको ज़हन नशीन कर लें कि आपने जब भी किरायानामा देना है उसके अंदर आपने रजिस्टर करवाना है अपने किराएनामे को। रजिस्ट्रेशन के बग़ैर आपने किरायानामा नहीं बनाना। अब होता यह है कि जो किराएदार होते हैं वो कहते हैं जी रजिस्ट्रेशन के ऊपर एक भारी भरकम खर्चा आ जाएगा, इसको आप रहने दें। आप किसी अजीज़ व क़ारिब को अपनी प्रॉपर्टी रेंट पे देते हैं, आप एतमाद में मारे जाते हैं। कोई भी सूरत हाल हो, आपने अपने लॉयर के ज़रिए, लीगल एडवाइज़र के ज़रिए प्रॉपर्टी का किरायानामा रजिस्टर करवाना है हर सूरत। अब आपको कहा जाएगा जनाब आप 11 माह का जो है वो टेनेंसी एग्रीमेंट कर लें, उसकी ज़रूरत नहीं है। देखिए, आप अगर किरायानामा 10 साल का कर रहे हैं, 5 साल का कर रहे हैं, अव्वल तो किरायानामा छोटा होना चाहिए। मिसाल के तौर पे 2 साल का, 3 साल का काफ़ी है। जो भी हो, आपने उसको रजिस्टर ज़रूर करवाना है। रजिस्टर से क्या मुराद है कि आप जो है वो जो रेंट ट्रिब्यूनल है या हमारे जो सब रजिस्ट्रार हैं वो आपके लॉयर आपको आगाह कर देंगे जब भी आप उसको करवाना चाहेंगे, या हमसे भी आप रब्ता कर सकते हैं कि उसको आपने मुतल्लिका रेंट ट्रिब्यूनल के सामने रजिस्टर करवाना है ताकि स्टेटस दोनों पार्टियों का क्लियर हो जाए कि जनाब ये शख्स अंदर बैठा हुआ है घर के, ये किराएदार के तौर पे बैठा हुआ है और जो दूसरा शख्स प्रॉपर्टी दे रहा है वो ओनर है। क्योंकि अक्सर लोग बाद में ये कहते हैं जी हमने तो प्रॉपर्टी इनसे परचेज़ कर ली थी, तो उसके अंदर उनको साबित करना पड़ेगा कि अगर आपका डॉक्यूमेंट रजिस्टर है तो भाई अगर बाद में आपका कोई बयाना हुआ था तो आप उसको आके रजिस्टर करवाते। तो आपने जब किरायानामा रजिस्टर करवाया होगा तो उनकी ये प्ली नहीं ली जाएगी, तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट हैं। तो आपने किरायानामा अपना रजिस्टर करवाना है। दूसरी बात, किरायानामे के अंदर शराइत क्या क्या होनी चाहिए। देखिए, किरायानामे के अंदर हमारा जो टेनेंसी एक्ट है अब 2009 का गालबन जो पंजाब के अंदर है, इस तरह से सिंध के अंदर भी आपका है, हर जगह पे लॉ मौजूद है। उसके अंदर आपने स्पेसिफिकली लिखना है कि जी प्रॉपर्टी रेंट पे दी जा रही है, और अगर कल को कोई दूसरा एग्रीमेंट होता है किसी भी नोयत का तो वो लिख परत के बग़ैर नहीं हो सकेगा। यानी आपने लिखत परत होगी तब ज़बानी नहीं होगा। मैं कल के आके कहें जी मैंने प्रॉपर्टी 10 माह के लिए ली थी किराएदार ने और 11वें माह के अंदर हमारा जो है वो बयाना हो गया, मैंने उन्हें 25 लाख रुपया दे दिया, तो मैं तो उस कैपेसिटी में बैठा हूँ,
تو یہ لکھا جائے قرائے نامے کے اندر کہ بھائی اگر پراپرٹی بکی یا اس کا کوئی بھی نیچر چینج ہوئی سٹیٹس کی تو اس کو ایک نئے جو ہے وہ معاہدے کے تحت کی جائے گی۔ تیسری امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ آپ نے جب بھی اکثر اوورسیز پاکستانی کیونکہ وہ آ نہیں سکتے ملک سے جو ہے وہ باہر رہتے ہیں، ان کے لیے مشکل ہوتا ہے، تو اس صورت کے اندر آپ نے جس کو اوتھرائز کرنا ہے اس کا جو اٹرنی آپ دینا ہے اس کو بھی آپ نے بڑا بریف رکھنا ہے کہ صرف وہ کرائے پر پراپرٹی دے سکے اور کرایہ جو ہے وہ کوشش کریں کہ آپ کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ پڑے۔ اب کوئی مشکل نہیں ہے، دنیا کے کسی بھی حصے میں آپ ہوں، آپ اپنا جو ہے وہ اکاؤنٹ شیئر کریں، اس کے اوپر جو ہے وہ فورن کرنسی اکاؤنٹ کے اندر یا دوسرے جو آپ کا اگر لوکل بھی آپ کا کوئی اکاؤنٹ ہے تو اس کو بھی آپ دے سکتے ہیں کہ جناب میرے اکاؤنٹ کے اندر پیسے آئیں، تاکہ ہر ماہ پتہ چلے جناب یہ پیسے آ رہے ہیں۔ کل کو اگر کرایہ دار مکرے کہ جناب میں تو یہاں پہ بیٹھا ہوں، ان کو میں نے بیانہ دیا ہے، پراپرٹی خرید لی ہے، تو یو کین شو ٹو دا کورٹ کہ بھائی یہ آپ ہر ماہ اس اکاؤنٹ کے اندر مالک مکان کو قسمت کے اندر یہ پیسے جمع کروا رہے ہیں۔ پراپرٹیاں بہت مہنگی بھی ہیں، کمرشل پراپرٹیز بھی ہیں، کائنڈلی کمرشل کے اندر بھی آپ کو اکثر جو ہے وہ یہ باور کروایا جاتا ہے کہ جناب اس کو رجسٹر نہ کروائیں، ایک پلازا ہے اس کی مینجمنٹ ہے وہ آپ کے معاملات کو دیکھ لے گی، نو آپ کو رجسٹر کروانا ہے، ہر صورت رجسٹر کروانا ہے۔ تو تیسری بات بھی ہوگی کہ آپ نے اپنا جو پاور آف اٹرنی ہے اس کو بڑا ٹو دا پوائنٹ پرسائز رکھنا ہے، تاکہ آپ کا اٹرنی بھی آپ کو کہیں جو ہے دھوکہ نہ دے سکے۔ آپ اس کے اندر پاور لکھ دیں جناب یہ پراپرٹی بیچ بھی سکتا ہے، تو وہ کرائے دار کے ساتھ جو ہے ملی بھگت کر کے آپ کی پراپرٹی کو سیل کر دے تو آپ کل کو اس کو بیک آؤٹ نہیں کر سکتے۔ اچھا، اگلی پیمنٹ یہ ہے کہ آپ کو جو بھی پیمنٹ آئے وہ لیگل چینل کے ذریعے آئے، یہ بھی ہو گیا۔ اچھا، پاور آف اٹرنی۔ چوتھی بات، آپ کو جو بل جمع کروائے جاتے ہیں، کرایہ دار اگر بل جمع کرواتا ہے ہر منتھ تو وہ اس کی رسیدات آپ کو واٹس ایپ کرے، خود آپ کے نمبر کے اوپر اس کی کمیونیکیشن، اس کی چیٹ ہسٹری ہونی چاہیے، اس کا بے شک آپ اس کو سیو کریں، تاکہ کل کو اگر وہ مکرے کہ جناب میں تو پراپرٹی کے اندر بطور مالک بیٹھا ہوں تو یو کین شو ٹو دا کورٹ کہ جناب یہ اس کی چیٹ ہے، یہ میرے سے باتیں ہوتی نہیں، یہ اس کا نمبر ہے، تو آپ یہ چیک کر لیں کہ یہ ہر ماہ جب بل جمع کراتا تھا تو مجھے یہ جمع کراتا۔ ایک تو اس کا یہ بینیفٹ ہے کہ آپ کورٹ کے اندر کل کو ریلیشن شپ ٹیننٹ اور جو ہے وہ اونر کا اسٹیبلش کر سکتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ آج کل یہ بڑا معاملہ چلا ہوا ہے کہ لوگ جو ہے بجلی چوری کرتے ہیں، پاکستان کے اندر پانی چوری کرتے ہیں، سوئی گیس چوری کر رہے ہوتے ہیں، اور جب وہ مکان چھوڑ کر یا آپ کی جگہ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جی آپ کو 10 15 20 لاکھ روپے کی جو ہے فٹیک پڑ گئی ہے، وہ کرایہ وہ چھوڑ گئے ہیں، کوئی بل چھوڑ گئے ہیں، تو ہر ماہ جمع ہوتا رہے گا تو وہ آئیڈیا رہے گا۔ اگلی بات یہ ہے کہ آپ کا جو مختار ہے وہ کم از کم 3 مہینے کے بعد ضرور جو ہے وہ آپ کی پراپرٹی کا وزٹ کرے، اندر سے نہ بھی کرے تو باہر سے میٹر وغیرہ چیک کرے، کیونکہ میٹر بہت زیادہ ٹیمپر ہوتے ہیں، اور یہاں پہ ڈپارٹمنٹ بھی اس طرح کے ہیں کہ ایک سال کے بعد کلیم بیچتے ہیں۔ میرے کیس کے اندر یہی ہوا کہ پراپرٹی جو ہے وہ کرایہ دار چھوڑ کے چلا گیا، اور 6 مہینے کے بعد واپٹا والوں نے کہا کہ جناب آپ کا میٹر ٹیمپر تھا تو یہ آپ کو 7 لاکھ بل ادا کرنا ہے۔ اب بطور اونر مجھے ظاہر ہے کروانا پڑا، اور وہ کہتا تھا جناب میں چلا گیا ہوں، اب ٹیمپر ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا مجھے چیک کر لینا چاہیے تھا کہ جناب یہ میٹر جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے۔ یہ بھی ایک آپ کا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ اس کے بعد اگلی جو بات ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ نے اس کو مد نظر رکھ کے پریکاشنری میئر لے لیے۔ اب خدا نخواستہ مثال کے طور پہ کرایہ دار جو ہے وہ آپ کا جو ہے وہ نہیں کر رہے، آپ سے تعاون نہیں کر رہے، تو یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھیں، اور اس کے اندر آپ کی جو لٹیگیشن کے چانسز ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں، کیونکہ جب ٹیننٹ کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ جناب مجھے کورٹ میں جا کے کچھ ملے گا نہیں، اور پتہ لگے گا کہ مجھے الٹی جو ہے وہ کاسٹ پڑ گئی ہے، کوئی فٹیک پڑ گئی ہے، تو وہ اوائڈ کرے گا۔ تو آپ نے بڑا واٹر ٹائٹ قسم کا جو ٹیننسی ایگریمنٹ بھی بنوانا ہے، پاور آف اٹرنی بھی بنوانا ہے، اور اس کو رجسٹر بھی کروانا ہے۔ ہم بھی سروسز دیتے ہیں، لیکن نو ایشو، آپ کسی دوسرے لائر کو بھی سلیکٹ کریں تو اس کے اندر بھی آپ یہ مد نظر رکھیں کہ یہ چیزیں لازمی ہوں۔ تھرو آؤٹ دا پاکستان ہماری لیگل ٹیم موجود ہیں، اس کے اندر بے شمار لوگوں کو ہم رجسٹر کروا چکے ہیں، اور ان کی جو پراپرٹیز ہیں وہ پروٹیکٹڈ ہیں۔ پیمنٹ بھی جو ہے وہ ہمارے ذریعے آ جا رہی ہوتی ہے تاکہ اس کے اندر لوگوں کو دقت نہ ہو۔ ناظرین، امید ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں
ان کے لیے وی لاگ جو ہے وہ کارآمد ثابت ہوگا، ان کے نالج کو بڑھائے گا اور وہ اپنے حقوق کا تحفظ کر سکیں گے۔ کسی نئے وی لاگ میں کسی نئے قانونی یا آئینی موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔